अस्सलामु अलैकुम मेरे अजीज़ दोस्तों, आज की इस मुबारक महफिल में हम तशरीफ़ लाए हैं एक ऐसे बुज़ुर्ग की बारगाह में जिनकी ज़िंदगी हर वाक़ये में अल्लाह का नूर दिखाई देता है। उनका एक एक कदम, एक एक अल्फाज हमें उस रोशनी की ओर ले जाता है जिसे हम सब तलाशते हैं। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं सुल्तानुल मशाइख हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैहि की। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैहि की ज़िंदगी के वो नायाब वाक़ियात, वो करामात जिनमें अल्लाह का नूर झलकता है, वो वाक़ियात जो हमें उस बरकत और रहमत की याद दिलाते हैं जो अल्लाह के ख़ास बंदों पर बरसती है। तो आएँ इस रूहानी सफ़र में मेरे साथ कदम से कदम मिलाएं और महसूस करें उस रूहानी रोशनी को जो हमें हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की ज़िंदगी से मिलती है। आज हम आपके सामने पेश करेंगे उनके करामाती वाक़ियात की एक सिलसिलेवार दास्तान जो आपके दिल को रूहानी सुकून से भर देगी। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप सभी का हमारे नोटबुक लाइफ यूट्यूब चैनल में तहे दिल से खुश आमदीद हैं। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की आमद से पहले ही कुछ लोगों को इस बात का एहसास हो गया था कि अल्लाह ने इनके मुक़द्दर में एक बुलंदी लिख रखी है। जब वह इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो उनका चेहरा एक अनोखी चमक से रोशन था। उनके वजूद में कुछ ऐसा ख़ास था कि हर देखने वाला जानता था कि यह बच्चा कोई आम नहीं बल्कि अल्लाह का ख़ास बंदा बनेगा। उनके मोहल्ले में एक बुज़ुर्ग रहते थे जिन्होंने पहली ही नज़र में देख लिया कि इस बच्चे के मुक़द्दर में एक आला मर्तबा लिखा है। जब उनसे पूछा गया कि क्या यह बच्चा बादशाह बनेगा तो उन्होंने फरमाया, नहीं, ये बादशाह नहीं बल्कि एक वली बनेगा और बादशाह खुद इसके दरबार में हाजिर होंगे। ये वो वक़्त था जब हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने दुनिया को देखा भी नहीं था और दुनिया ने उनकी पहचान को पहचान लिया था। सोचिए दोस्तों, यह वो मुबारक घड़ी थी जिसने इस बच्चे के मुक़द्दर का ऐलान कर दिया कि एक दिन ये सुल्तानुल मशाइख के मर्तबे पर फाइज होंगे। अल्लाह का नूर इनके वजूद में ऐसे बरसेगा कि इनके दरबार में लोग मन्नतें लेकर आएंगे और बख्शीश की दौलत पाकर जाएंगे। दोस्तों, ये वीडियो अगर आपके दिलों को सुकून दे रहा है तो इसे दूसरों तक भी पहुंचाएं ताकि हर एक इंसान इस नूरानी पैगाम से फ़ायदा उठा सके। अब एक और दिलचस्प वाक़या सुनिए। एक दिन हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया अपने पीर और मुर्शिद हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैहि के मज़ार पाक पर हाजिरी देने पहुँचे। वह वहाँ इबादत में मशगूल हो गए और अपनी इबादत में इस कदर खो गए कि उनकी आँख लग गई। जब वह बेदार हुए तो उनके चेहरे पर एक अलग ही नूर था, जैसे किसी रूहानी खुशी ने उन्हें घेर लिया हो। उनके मुरीद मौलाना बहराम रहमतुल्लाह अलैहि ने जब इस खुशी का सबब पूछा तो हज़रत ने मुस्कुराते हुए फरमाया, आज मुझे अल्लाह से बशारत मिली है कि जो भी मेरे दर पर हाजिरी देगा उसे अल्लाह पाक अपनी मग़फ़िरत से नवाजेगा। यह सुनकर मौलाना बहराम की आंखों में खुशी के आंसू थे। सोचिए दोस्तों, एक वली की इतनी कदर अल्लाह के यहाँ कि उनके दर पर आने वालों को अल्लाह बख्श देगा। यह हमारे लिए कितनी बड़ी राहत है। अगला वाक़या कुछ इस तरह है। एक दिन एक शख्स हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के दरबार में आया। उसकी आंखों में आंसू थे और दिल दुख से भरा हुआ था। उसने कहा, हज़रत, मेरे वालिद का इंतकाल हो गया है, क्या आप उनके लिए दुआएं कर देंगे? हज़रत ने उस शख्स से पूछा, क्या तुम्हारे वालिद मुझसे कभी मिलने आए थे? उस शख्स ने जवाब दिया, नहीं हज़रत, वह आपसे नहीं मिले थे। फिर हज़रत ने पूछा, क्या वो कभी गयासपुर की मेरी खानकाह के पास से गुजरे थे? उस शख्स ने कहा, जी हाँ, एक मर्तबा उन्होंने मुझे बताया था कि वह आपकी खानकाह के करीब से गुजरे थे। हज़रत ने यह सुनकर मुस्कुराते हुए फरमाया,
اتنا ہی کافی ہے ان کے بخشے جانے کے لیے۔ جو کوئی بھی میرے در کے قریب سے گزر جائے اللہ اسے اپنی مغفرت سے نواز دیتا ہے۔ یہ سن کر وہ شخص راحت اور سکون میں آ گیا۔ دوستوں، دیکھیے اللہ کے ولی کا مرتبہ کہ ان کے در کے قریب سے گزرنے والے کو بھی اللہ بخش دیتا ہے۔ دوستوں، آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ ویڈیو کو دیکھنے کے لیے۔ اللہ آپ کو اپنے حفاظت میں رکھے، آمین۔ مجھے پورا امید ہے کہ ویڈیو آپ سبھی کو پسند آ رہا ہے، اور آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور اسے اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ اور ایک واقعہ سنیے جو ہمیں اللہ کے ولیوں کی عزت اور تقدیر کے قدر کے بارے میں اور بھی زیادہ احساس کراتا ہے۔ ایک دن ایک فقیر کا راستہ گیاس پور کی اس خانقاہ کے قریب سے گزرتا ہے جہاں حضرت نظام الدین اولیاء کی تجلیاں برستی تھیں۔ اس فقیر کے دل میں ایک خواہش تھی کہ کاش وہ حضرت کے در پر حاضری دے پاتا، لیکن وقت نے اسے رکنے کا موقع نہیں دیا۔ مگر اللہ کے کرم سے اسی فقیر کو بعد میں احساس ہوا کہ حضرت کے در کے قریب سے گزرنا ہی اس کی تقدیر میں ایک مبارک لمحہ بن گیا۔ ایک وقت کے بعد اس کی زندگی میں خوشحالی اور سکون برسنے لگا۔ دوستوں، یہ وہ برکت تھی جو اس فقیر کو بنا مانگے ملی، صرف اس لیے کہ وہ ولی کے در کے قریب سے گزر گیا۔ ایک بار حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کی درگاہ کے باہر ایک بزرگ سجدے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے چہرے پر ایک نور تھا، ایک گہری سکون کی چمک۔ لوگوں نے ان سے پوچھا، اے بزرگ، آپ یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، میں یہاں اس لیے بیٹھا ہوں کیونکہ میں نے سنا ہے کہ جو کوئی بھی اس در سے دل لگا کر گزرے اللہ اس کے تمام گناہ معاف کر دیتا ہے، تو میں اسی در کی طرف رجوع کر کے اپنی زندگی کو رحمت سے سرابور کرنا چاہتا ہوں۔ اس بات کو سنتے ہی وہاں موجود لوگوں کا دل بھر آیا اور انہوں نے بھی اسی درگاہ کے باہر سجدہ کیا تاکہ اللہ کی رحمت ان کے حصے میں بھی آئے۔ وہ درگاہ ایک ایسا مقام بن گئی جہاں ہر روحانی شخصیت کی خدا سے ملنے کی خواہش منسوب تھی۔ لوگوں کے دل اس در کے قریب آ کر روحانی برکت سے بھر جاتے تھے۔ دوستوں، یہ ویڈیو اگر آپ کے دلوں کو سکون دے رہا ہے تو اسے دوسروں تک بھی پہنچائیں تاکہ ہر ایک انسان اس نورانی پیغام سے فائدہ اٹھا سکے۔ حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کے کراماتوں کا سلسلہ کیول ان کے دربار تک ہی سیمت نہیں تھا، ان کی برکت کا اثر آس پاس کے لوگوں کی زندگی میں بھی تھا۔ ایک بار حضرت نے اپنے خانقاہ کے پاس ایک کنواں کھودوایا تاکہ آنے والے لوگوں کو پانی کی تسکین ہو سکے، پر یہ کوئی عام کنواں نہیں تھا۔ جو اس کنویں کا پانی پیتا وہ جسمانی اور روحانی طور پر ایک عجیب تازگی محسوس کرتا۔ اس کنویں کے پانی نے صرف پیاس ہی نہیں بجھائی بلکہ یہ ایک روحانی چشمہ بن گیا۔ لوگ اس کنویں کا پانی اپنے ساتھ لے کر جاتے اور اسے برکت سمجھ کر اپنی ضرورتوں میں استعمال کرتے، اور یقین کیجئے اس پانی نے بہت سی زندگی کو روحانی طور پر بدل دیا۔ کنواں ایسا مقام بن گیا جہاں ہر آنے والا اپنے گناہوں سے نجات کی طلب رکھتا اور اس کی زندگی میں ایک عجیب سا روحانی سکون برستا تھا۔ وقت کے بادشاہ بھی حضرت نظام الدین اولیاء کے در پر حاضری دینے کے لیے بےتاب رہتے تھے۔ ان کے دل میں حضرت کے لیے اتنا عزت اور پیار تھا کہ وہ خود کو اس روحانی دربار میں پیش کر کے برکت حاصل کرنا چاہتے تھے۔ دوستوں، ویڈیو پسند آ رہا ہے اور آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولے اور اسے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کرے۔ کئی بڑے بڑے امیر، سلطان اور وقت کے عہدیدار یہاں اپنے گناہوں کی معافی کے لیے آئے اور حضرت نے ان کے دلوں کو سکون اور تسکین عطا کی۔ یہاں تک کہ جو بادشاہوں کے در پر جاتے وہ سمجھتے کہ اصل شان اور عزت اسی دربار کی ہے۔ وہاں کی عزت اور برکت نے انہیں یہ محسوس کرایا کہ اصل طاقت
अल्लाह के वलियों के साथ जुड़ने में ही है। यह एक सच्चा दरबार था जहां सबकी ख्वाहिशें पूरी होती थीं। तो दोस्तों, यह थी हजरत निज़ामुद्दीन औलिया की जिंदगी की कुछ वो करामात, वो वाक़ियात जो हमारे दिलों को इस बात का यकीन दिलाते हैं कि खुदा के नेक बंदों की राह में कितनी बरकत और रहमत है। यह एक वो दरबार है जहां सबकी दुआएं कबूल होती हैं और दिलों को सुकून मिलता है। अल्लाह से दुआ है कि हमें भी उनके दर की हाजिरी का नसीब बख्शे। अगर आपको इस कहानी ने छू लिया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। अगली बार फिर मिलेंगे एक और रूहानी सफ़र के साथ। अल्लाह हाफिज़।